अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कश्मीर जन्नत नज़ीर सीरीज़ की 5वीं वीडियो के साथ मैं हूँ इस वक्त केल बाज़ार में और मेरी मंजिल है नीलम वैली का सबसे खूबसूरत गांव अड़न केल। केल बाज़ार से अड़न केल 5 किलोमीटर के फासले पर है। केल बाज़ार से तकरीबन 10 मिनट की मुसाफत के बाद आप डोली यानी चेयर लिफ्ट पर पहुंच जाते हैं और अगर आप पैदल अड़न केल जाना चाहते हैं तो आपको 1.5 से 2 घंटे का वक्त दरकार होता है। इस डोली पर बैठकर आप सिर्फ 3 मिनट में दरिया के उस पार पहुंच जाते हैं। डोली का 2 तरफा किराया इस वक्त जो है वो है 200 रुपया पर हेड। बड़ा खूबसूरत मंजर है। डोली से आप दोनों तरफ के नज़ारे ले सकते हैं और ये डोली यहाँ पे 2015 में लगाई गई थी, जिसके बाद से टूरिस्ट ने यहाँ पे आना शुरू किया है। डोली से उतरने के बाद आपको बड़ा खूबसूरत रास्ता दरख्तों के दरमियान मिलता है, जो कि तकरीबन आप समझ लें आपकी 25 से 30 मिनट की हाइक है। चढ़ाई ज़रा सख्त है और यहाँ के मुहावरा याद आता है कि हाइकिंग इज़ नॉट अ जोक। और जो ही आप ऊपर पहुँचते हैं तो ये खूबसूरत मंजर आपको मिलता है। पाकिस्तान का सब्ज़ हलाली परचम और कश्मीर का परचम लहराते हुए आपका इस्तकबाल करते हैं और आप एकदम से एक नई दुनिया में दाखिल हो जाते हैं। ये है मेरा पाकिस्तान और ये है मेरा कश्मीर। ये मंजर देख के आपकी सारी थकन और सफ़र की तकालीफ आप भूल जाते हैं। थकन बिल्कुल आपसे दूर हो जाती है और आप एक नई दुनिया में कदम रख लेते हैं। इस गांव के क्या नज़ारे हैं कि जिस जानब निगाह जाती है एक नया मंजर और खूबसूरत से खूबसूरत तरीन की जानब आप बढ़ रहे होते हैं। गांव के बाद ये जो आपको पहाड़ नज़र आ रहे हैं, इन पहाड़ों पे पाकिस्तान आर्मी के मोर्चे हैं, पोस्टें हैं, क्योंकि इस पहाड़ के बाद जो बर्फ़पोश पहाड़ पीछे आपको नज़र आते हैं वो सारा मकबूजा कश्मीर है और पाक फ़ौज के जवान हर किस्म के मौसम में यहाँ पे मेरी और आपकी हिफाजत के लिए हमा वक्त मौजूद होते हैं। जब आप इन सारे हसीन नज़ारों से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हों तो वतन के उन गुमनाम शहीदों और गाजियों को ज़रूर याद रखें, जिनके दम से मैं और आप इस खूबसूरत मंजर को एंजॉय कर रहे हैं। मुझे पहली मरतबा 1994 में इस इलाके को दूर से देखने का इत्तफाक हुआ, क्योंकि उस वक्त टोली वगैरह तो नहीं थी और रास्ता भी इस तरह से नहीं था। तो दूर से देख के, यानी दरिया के उस पार से ही देख के, और हम इमेजिन कर लेते थे कि जी ये देखें ये कितना खूबसूरत नज़ारा है। लेकिन अब माशाअल्लाह आज़ाद कश्मीर गवर्नमेंट टूरिज़म डिपार्टमेंट ने इतनी सहूलतें दी हैं कि आप आराम सुकून से यहाँ पहुँच सकते हैं। यहाँ के मनाज़र इतने खूबसूरत हैं कि मतलब आप उनको भुला नहीं सकते हैं। मैं तो यहाँ आने वाले तमाम दोस्तों को सजेशन ये दूंगा कि अगर आप अच्छे अंदाज में इस सारे एरिए को एंजॉय करना चाहते हैं तो सुबह फजर के बाद से सूरज निकलने से पहले आप अपने होटल को, अपने खैमे को छोड़ दें और आबादी से थोड़ा सा दूर निकल जाएं। ये खूबसूरत नज़ारे आपको मिलते हैं कि पुरसुकून माहौल होता है, परिंदों की चहचहाहट होती है, हवा की आवाज़ें होती हैं और आप बड़े पुरसुकून अंदाज में इन सारे नज़ारों को एंजॉय करते हैं। और ये जो मॉर्निंग का टाइम होता है बेसिकली ये
انجوائے کرنے کا میں کہتا ہوں سب سے بیسٹ جو ٹائم ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں ہمارا ایک جوان کیسے انجوائے کر رہا ہے۔ یہ دیکھیں بہت سارے ٹورسٹ اس وقت جو ہے وہ اپنے اپنے ہوٹلز کے اندر اپنے اپنے بستروں میں ہیں، آرام سکون کر رہے ہیں، تھکے ہارے ہیں، ریسٹ کر رہے ہیں۔ لیکن اگر آپ اس وقت انجوائے کرنے کے لیے باہر نکلیں تو یقین کریں یہ جو مناظر ہوتے ہیں یہ آپ کو پھر دن کے دوسرے حصے میں نہیں اتنا فیسینیٹ کرتے جتنا آپ ان کو ارلی ان دا مارننگ انجوائے کر سکتے ہیں۔ منظر تو اس علاقے کا ہر ایک بڑا ہی دیدہ زیب ہے اور دل مو لینے والا منظر ہے۔ لش گرین ایریا ہے، اتنا خوبصورت ہے، اور گاؤں کے پیچھے جو پہاڑ ہے جنگل کے بعد وہ سخت برف پوش ہیں، پورا سال ان پہ برف پڑی رہتی ہے، وہ ایک اپنا منظر ہے۔ شام کا منظر بھی اچھا ہے۔ دن میں بھی بہرحال یہ ہوتا ہے کہ اس علاقے کو بادل گھیر لیتے ہیں اور ایک دم سے آپ کو یوں محسوس ہوتا ہے کہ جیسے شام ہو گئی ہے، اور جو ہی بادل چھٹتے ہیں سورج کے آگے سے ہٹتے ہیں تو پھر ایک نیا منظر آپ کے سامنے آ جاتا ہے۔ چونکہ اس علاقے کے ساتھ بہت بڑا جنگل موجود ہے، اس لیے لکڑی کا استعمال یہاں پہ بڑا بے دریغ ہوا ہے۔ دو تین منزلہ مکان بنے ہوئے ہیں اور وہ سارے ووڈن سٹرکچر ہیں، یعنی بعض جگہوں پہ تو آپ گھر میں داخل ہوتے ہیں تو جو فرش ہے وہ بھی لکڑی کا ہے، دیواریں بھی لکڑی کی ہیں، چھت جو ہے وہ جستی چادریں اوپر ڈالی ہوئی ہیں کیونکہ برف باری بھی یہاں پہ بہت زیادہ ہوتی ہے، 10 فٹ سے زیادہ برف پڑتی ہے یہاں پہ، تو اس وجہ سے پھر یہ ہے کہ اوپر جستی چادریں ہیں لیکن ان کے نیچے جو ہے وہ لکڑی کا ہی استعمال ہے۔ یہ سبز ہلالی پرچم لہرا رہے ہیں اور یہ منظر دیکھیں، گھروں سے اٹھتا دھواں، رنگ برنگے پھول، بہت ہی خوبصورت مناظر ہیں یہاں پہ۔ میں تو یہاں آنے والے سارے دوستوں کو ریکمینڈ کروں گا کہ جب بھی آپ یہاں آئیں کوشش کریں کہ 2 سے 3 دن نکال کے آئیں، اور وہ یہ 3 دن آپ اس پرسکون ماحول میں رہیں، ایک سرے سے دوسرے سرے تک جائیں، ہر ماحول کو انجوائے کریں، کیونکہ ہر ماحول جو آپ کو ملتا ہے، ہر منظر جو آپ دیکھتے ہیں وہ دوسرے سے ٹوٹلی مختلف ہوتا ہے۔ بڑے خوبصورت انداز میں لوگ آپ کو ویلکم کرتے ہیں کیونکہ یہاں کے لوگ بہت اچھے ہیں، بہت محبت کرنے والے ہیں، لیکن بہرحال ان کی ایک پرائیویسی ہے، ان کا ایک کلچر ہے، اس کا احترام ہر حال میں لازم ہے۔ آپ ویڈیو بناتے ہوئے، تصویر بناتے ہوئے، بہت ساری خواتین ہیں جو کھیتوں میں کام کر رہی ہوتی ہیں، مال مویشی چرا رہی ہوتی ہیں، لکڑیاں لے کے آ رہی ہوتی ہیں، گھروں کے باہر کام کر رہی ہوتی ہیں،
تو ان کی پرائیویسی کا ضرور خیال کریں تاکہ یہ لوگ آنے والے ٹورسٹ سے اسی طرح محبت سے پیش آئیں اور ان کے دل جو ہیں وہ مزید وسیع ہو جائیں اور یہ اور اچھے انداز میں آنے والے ٹورسٹ کو یہ لوگ ویلکم کریں۔ آج کے ولاگ کو میں اب ختم کرتا ہوں۔ کشمیر جنت نظیر سیریز کی باقی ویڈیوز بھی آپ دیکھنا چاہیں تو ان کا لنک موجود ہے اور آپ ویڈیو انجوائے کریں۔ اگلی ایک بہترین اور خوبصورت ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، میں اب واپسی کا سفر کرتا ہوں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔